अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज जिक्र करेंगे कि अमेरिका के कौन कौन से बॉर्डर्स जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं, किन नई पॉलिसियों का जो है वो निफाज किया जा रहा है, और बॉर्डर के हवाले से क्या ऐसे 5 इकदामात किए जा रहे हैं कि जिसके बाद से पाकिस्तान और इंडिया से जो लोग यूजुअली जाते हैं और वो कोशिश करते हैं कि डंकी लगाकर यहाँ से वहाँ पहुँच जाएं, या वो किसी भी और तरीके से कनाडा या मेक्सिको के बॉर्डर पर पहुँचते हैं और फिर वहाँ से वो कोशिश करते हैं कि वो इन हो जाएं यूएस के अंदर, तो उन लोगों के लिए क्या मुश्किलात जो हैं वो इंतज़ार कर रही हैं वहाँ पर, और ये सब क्यों हुआ है। बेसिकली ये भी बताना बहुत ज़रूरी है कि ये जो सारे एक्शन लिए जा रहे हैं, कि जिसमें सर्विलेंस कैमरास की भी बात हो रही है, जिसमें डॉग्स को भी यानी कि कुत्तों को भी ट्रेन किया जा रहा है कि वो भी वहाँ पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे, और इसके साथ साथ उन्होंने हेलीकॉप्टर्स और फोर्सेस और जॉइंट जो है वो टीमें बना दी हैं। तो ये सारे जो अहवाल हैं कि ये जो मास डिपोर्टेशन का प्लान था ट्रंप साहब का, जो इक़्तिदार में आने से पहले ही उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि इसके हवाले से वो कोई लीनियंसी नहीं शो करेंगे। अब उन्होंने एक थ्रेट किया था कनाडा को और मेक्सिको को। वो थ्रेट बेसिकली क्या था, वो उनकी एक ट्वीट थी कि अगर कनाडा ने और मेक्सिको ने अपने बॉर्डर सिक्योर नहीं किए और उन्होंने वहाँ से इलीगल माइग्रेंट्स को और जो ड्रग्स और जो चीज़ें वहाँ से इन हो रही हैं यूएस के अंदर, उनको ना रोका, तो फिर वो उनकी हर इंपोर्ट के ऊपर 25% इंपोर्ट ड्यूटी लगा देंगे, टैरिफ लगा देंगे। और ये जो टैरिफ है, ये कनाडा कम से कम इस वक्त जो उसकी सिचुएशन है वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेक्सिको का तो वैसे ही हमें पता है कि उसका कनाडा और अमेरिका से कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन बहरहाल उनके बॉर्डर के ऊपर ये सबसे ज़्यादा बड़ा इशू बहरहाल मौजूद है। तो मैं क्विकली आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ कि क्या नए रूल्स बनाए गए हैं, क्या नई पॉलिसियाँ बनाई गई हैं, और ये जो सारा एपिसोड हुआ है पिछले कुछ दिनों में, उसका आउटकम क्या निकल रहा है। तो बेसिकली हुआ ये है कि कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, वो इस वक्त काफ़ी प्रेशर में हैं, क्योंकि कनाडा जो ट्रंप हैं अमेरिकन जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं, उन्होंने ये ट्वीट जब से किया था उसके बाद फिर वो ट्रंप से जाकर मिले भी, उनकी टीम के मेंबर्स भी मिले, जो तफसीलात अब सामने आई हैं, और उन्होंने कन्विंस करने की कोशिश की कि आप ऐसा कोई कदम ना उठाएं, क्योंकि इस वक्त कनाडा की मईशत जो है वो इसको नहीं सह सकती है। अब ये ख़बरें सामने आई और ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है कनाडा की जानिब से कि उन्होंने नए रूल्स बना दिए हैं, नई पॉलिसीज़ बना दी हैं, और उसके अंदर जो चीज़ें रखी गई हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। मिसाल के तौर पे जो इंफॉर्मेशन सामने आई है, उनके जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने जाकर ये सारी चीज़ें पब्लिकली बताई हैं कि एक तो वो बॉर्डर को सिक्योर करने जा रहे हैं। इसके ऊपर जो उनकी कॉस्ट आएगी वो तकरीबन 900 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स हैं। ये कोई छोटा मोटा प्रोजेक्ट नहीं है बॉर्डर सिक्योर करने वाला, जिसको कनाडा जो है वो परफॉर्म करने जा रहा है। इसमें सर्विलेंस भी होगी, इसमें जॉइंट स्ट्राइक फोर्स भी होगी यूएस और कनाडा की, कि जो बॉर्डर को सिक्योर करेंगे। और वो ये जो सारा काम कर रहे हैं, बेसिकली उसका मकसद क्या है कि माइग्रेंट्स को रोका जाए, और जो ड्रग्स आती हैं किसी भी सूरत में वहाँ से इन होती हैं यूएस के अंदर, उसको रोका जाए। अब ये इतना खर्चा करके, इतनी सारी चीज़ें करके, जो 5 चीज़ें करेंगे वो क्या हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक सब्सटेंस है फेंटेनाइल, जिसको आप कहते हैं। सबसे पहला काम है कि उसको रोकना। ट्रंप साहब ने अपनी ट्वीट में भी जिक्र किया था, और उसके बाद भी उनके कई स्टेटमेंट्स में आपको इसका जिक्र मिल जाएगा। वो ये समझते हैं कि ये बहुत ज़्यादा इन होती है इन बॉर्डर्स के ज़रिए। तो कनाडा ने तो अश्योरेंस दे दी है कि हम इसको रोकेंगे। उसके बाद जो दूसरा काम वो करेंगे वो ये है कि नए टूल्स की जो है वो ख़रीदारी करेंगे, ताकि जो उनका सिक्योरिटी सिस्टम है, जो मॉनिटरिंग सिस्टम है, जो वहाँ पर बॉर्डर का एरिया है, उसको सिक्योर करने के हवाले से जो गैजेट्स चाहिए वो उनकी ख़रीदारी पे पैसे लगाएंगे। तीसरी चीज़ वो करेंगे कि ताउन जो है वो बढ़ाएंगे यूएस के साथ। पहले जो थोड़ी बहुत लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन थी, जिसका इस तरह के लोग या इस तरह के जो ग्रुप्स हैं या जो इस तरह के लोग जो इन करते हैं बॉर्डर से सारी चीज़ें, चाहे वो लोग हों या ड्रग्स हों, उनके ख़िलाफ़ जो है वो आपस में कोऑर्डिनेशन को ज़्यादा मजबूत और बेहतर बनाना चाहते हैं। उसके बाद जो वो ये चाहते हैं कि मालूमात का जो तबादला है दोनों ममालिक के दरमियान, उसको भी फ़रोग़ दिया जाए, उसको भी ज़्यादा इम्प्रूव किया जाए, ताकि कल को दोनों जो बॉर्डर पे लोग मौजूद हों उनको पता हो कि हम क्या कर रहे हैं, किस तरह कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, उसमें वो कहते हैं कि जो टैरिफ है उसको भी एक लिमिट में रखना चाहिए, और उसको हम कोशिश करेंगे कि लिमिट में ही रखा जाए। अब ये जो सारा एपिसोड हुआ है उसके पीछे जो पॉलिटिकली अगर आप देखें, कनाडा में इस वक्त एक भूचाल आया हुआ है। कैनेडियन जो फाइनेंस मिनिस्टर थी उन्होंने रिज़ाइन किया। कनाडा के अंदर एक फ़िज़ा कायम हो गई कि वो जस्टिन ट्रूडो जो तकरीबन 10 साल से इक़्तिदार में हैं,
ان کی اپنی پارٹی کے ممبرز بھی، اپوزیشن بھی، سب نے ڈیمانڈ کرنا شروع کر دیا کہ آپ ریزائن کریں، کیونکہ ٹرمپ کا پلان بالکل کلیئر ہے اور آپ کا کوئی پلان ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ لیکن وہ یہ زیادہ نہیں اس میں کھل کے بات کر رہے تھے کہ وہ نومبر میں جو ہے ٹرمپ سے جا کر ان سے مل کے بھی آئے تھے، ان کو اپنا پلان شیئر کر کے بھی آئے تھے، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ اس کے اندر دو تین اور چیزیں جو بڑی اہم ہیں کہ یہ جب جوائنٹ ساری چیزیں بن جائیں گی یو ایس اور کینیڈا کے بارڈر کے اوپر، تو پھر ایک تو فضائی نگرانی کی جائے گی، دوسرا اس میں ٹاسک فورس بن جائے گی جو میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، جوائنٹ جو اسٹرائک فورس ہے، پھر ہیلی کاپٹرز بھی استعمال کیے جائیں گے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ڈرونز کا بھی جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا سرویلنس قائم رکھنے کے لیے۔ اب ہر وقت آپ ہیلی کاپٹر نہیں اڑا سکتے، لیکن ڈرونز ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ جو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد موبائل ٹاور جو ہیں ان کے ذریعے بھی سرویلنس کی جائے گی کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے، اور پھر لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ جو ہے وہ کتوں کو جو ہے وہ ٹرین کیا جا رہا ہے، ان کی بدولت جو ہے وہ بارڈر کو سیکیور اور مضبوط بنایا جائے گا، اور وہ سنیفنگ بھی کریں گے اور وہ اور بھی جو بھی اس قسم کی چیزیں ہیں وہ پرفارم کریں گے۔ اور اس کے اندر جو میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے وہ اے آئی روبوٹس کے جو وہ بنائے گئے کتے ہیں یا جو ریئل کتے ہیں، اس میں سب کا شمار شامل ہے۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو پاکستان اور انڈیا سے ایک بڑا جو ہے وہ یعنی کہ رش لگا رہتا ہے میکسیکو بارڈر سے، کینیڈا کے بارڈر سے، کہ چلو یار امریکہ کسی طرح ان ہو جائیں گے، ڈنکی لگا کر اپنی جان پر کھیل کے لوگ وہاں پہنچتے ہیں، لاکھوں روپے لگاتے ہیں، لیکن اب بارڈر کے اوپر ان کے لیے یہ سارے انتظامات کیے جا رہے ہیں کہ اس تمام کام کو روکنا ہے، اور روکنا اس لیے ہے کہ کینیڈا اس وقت بالکل برداشت نہیں کر سکتا کہ ٹرمپ جو ہیں وہ آتے ہی ان کی امپورٹس کے اوپر 25% ٹیرف لگا دیں۔ اس وقت ان کی معیشت اس قابل نہیں ہے اور وہ نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا رسک مزید لیں۔ تو جہاں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوں گی وہاں نئے ٹولز کا بھی استعمال کیا جائے گا، اور یہ سارا کچھ کینیڈا کر کیوں رہا ہے؟ کینیڈا صرف اسی لیے کر رہا ہے کہ ٹرمپ کو راضی رکھا جائے، ٹرمپ جو ہے وہ کسی اور طرف سے ان کے اوپر کوئی اور ملبہ نہ گرائے۔ ایک بات کا میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ کینیڈا اور امریکہ کے جو بارڈر ہے اس کے اوپر بے شک بہت کم رش ہے، اس طرح رش نہیں ہے جیسے میکسیکو کے بارڈر کے اوپر ہے، لیکن پھر بھی ٹرمپ نے دونوں ممالک کو ایکولی ٹریٹ کیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جہاں اپنے ملک میں کسی کو نہیں رہنے دوں گا اللیگل ڈاکیومنٹس جس کے پاس نہیں ہے اس کو، تو میں کسی اور ملک سے بھی جس کا بارڈر امریکہ کے ساتھ ملتا ہے اس کو نہیں آنے دوں گا، لہٰذا آپ لوگ اپنا کام سیدھا کریں۔ اور اسی ضمن میں جہاں جسٹن ٹروڈو نے ٹرمپ سے ملاقات کی ہے، وہیں جو یو ایس کے بارڈر سیکیورٹی ہیڈ ہیں جن کو ابھی انہوں نے بنایا ہے ٹام ہومن سے، ان سے بھی کینیڈا کے آفیشلز کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ بھی شیئر کی ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو پاکستان اور امریکہ سے پاکستان اور انڈیا سے ایک بڑے پیمانے پر لوگ جاتے ہیں، ڈنکیاں لگا کر وہاں پہنچتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ امریکہ میں اپنی لائف سیدھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے کوئی اچھی خبریں نہیں ہیں، اور ویسے بھی یہ ایک جان جوکھوں میں ڈال کے جانے والا جو کام ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، اس کو بند ہونا چاہیے۔ لیگل وے سے ضرور جائیں، وہ آپ کو ویلکم بھی کریں گے، آپ کے لیے آسانی بھی پیدا کریں گے، آپ کو پیسہ بھی کمانے دیں گے، آپ کو ہر دنیا کے آسائش بھی فراہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن اب اگر آپ یہ کوشش کریں گے کہ آپ بارڈر کراس کر کے کسی طرح ان ہو جائیں یا آپ کسی اور طرح سے اللیگلی وہاں پر پہنچ جائیں، تو پھر آپ کے لیے سوائے مشکلات کے اور کوئی چیز نہیں ہوگی۔ تو دیکھتے ہیں آئندہ دنوں میں اس کے حوالے سے اور مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں، اور ٹرمپ اور جسٹن ٹروڈو اور میکسیکو اور یہ تمام جو ماس ڈپورٹیشن کا معاملہ ہے یہ کس سمت کو جاتا ہے، کیا رخ اختیار کرتا ہے، میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی نظر رکھیے گا، اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔